अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जानेंगे हरूफ इदगाम के बारे में। हरूफ इदगाम क्या है और कितने हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से अगर कोई हरूफ आ जाए तो कुरान शरीफ के अंदर हम उनको किस तरह अदा करते हैं। आज इन सभी चीज़ों के बारे में इंशाअल्लाह हम जानेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले जानते हैं इदगाम का कायदा। इदगाम का क्या कायदा है। एक हर्फ को दूसरे हर्फ में दाखिल करके मुशद्दद पढ़ने को इदगाम कहते हैं। जब हम एक हर्फ को दूसरे हर्फ में दाखिल करते हैं तो इदगाम होता है। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर या मीम वाव नून में से कोई हर्फ आए तो गुन्ने के साथ इदगाम होगा। अगर इन चार हर्फों में से कोई हर्फ तनवीन या नून साकिन के बाद आए तो गुन्ना होगा, यानी इदगाम के साथ हम अदा करेंगे। और नून साकिन या तनवीन के बाद अगर रा लाम में से कोई हर्फ आए तो गुन्ने के बगैर इदगाम होगा। अगर कुरान करीम के अंदर या मीम वाव नून तनवीन या नून साकिन के बाद आए तो इदगाम के साथ अदा होंगे, यानी गुन्ने के साथ अदा करेंगे। और अगर रा लाम आए तो गुन्ने के बगैर अदा करेंगे, यानी इदगाम तो होगा लेकिन गुन्ने के बगैर। सबसे पहले हम इदगाम के उन हरूफों की मिसाल देखते हैं जो गुन्ने के साथ अदा होते हैं। इदगाम के ये चार हरूफ जो गुन्ने के साथ अदा होते हैं, या मीम नून वाव। अगर इन चार हरफों में से कोई भी हर्फ तनवीन या नून साकिन के बाद आ जाए तो इदगाम होगा, यानी वो हर्फ गुन्ने के साथ हम अदा करेंगे। गुन्ना बोलते हैं आवाज़ को नाक में घुमाना। या आ जाए चाहे मीम नून वाव, कोई भी हर्फ तनवीन या नून साकिन के बाद आ जाए तो इदगाम हो गया, यानी उस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। सबसे पहले देखते हैं हम या की मिसाल। यहाँ पर नून साकिन है और अभी हमने जाना कि तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से अगर कोई हर्फ आ जाए तो गुन्ने के साथ इदगाम होगा। तो यहाँ पर नून साकिन है और नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से या आया हुआ है, तो इस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। इस तरह पढ़ेंगे, मय्युमिनु मय्युमिनु, मय्युमिनु नहीं बल्कि मय्युमिनु, आवाज़ को नाक में घुमाएंगे। यहाँ पर तनवीन है और तनवीन के बाद हरूफ इदगाम में से या आया हुआ है, तो यहाँ पर भी इदगाम होगा, यानी इस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। तनवीन बोलते हैं दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को। इसके बारे में हमने पिछली वीडियो में बता चुके, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए। तो यहाँ पर भी हम इदगाम करेंगे, यानी गुन्ने के साथ इस हर्फ को हम अदा करेंगे। खैरन यरा, खैरन यरा, इस तरह नहीं खैरन यरा बल्कि खैरन यरा, आवाज़ को नाक में घुमाएंगे। अब देखते हैं मीम की मिसाल। यहाँ पर नून साकिन है और नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से मीम आया हुआ है, तो यहाँ पर भी गुन्ने के साथ इदगाम होगा। इस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। इस तरह मिम मिसली, मिम मिसली, मिम मिसली नहीं बल्कि मिम मिसली, ज़्यादा ज़ोर अगले वाले हर्फ के ऊपर रहता है। नून यहाँ पर मुदगम हो गया। इदगाम के माना ही यही है कि एक हर्फ को दूसरे हर्फ के अंदर दाखिल करना। नून यहाँ पर मुदगम हो गया, ज़्यादा ज़ोर हमारा अगले हर्फ के ऊपर रहता है। मिम मिसली। अब यहाँ पर तनवीन की मिसाल देखिए। यहाँ पर तनवीन है और तनवीन के बाद हरूफ इदगाम में से मीम आया हुआ है, तो यहाँ पर भी इदगाम होगा। इस तरह, यानी गुन्ने के साथ इस हर्फ को हम अदा करेंगे। रसूलुम मिनल्लाह, रसूलुम मिनल्लाह। अब देखते हैं नून की मिसाल। यहाँ पर नून साकिन है और नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से नून आया हुआ है, तो यहाँ पर भी इदगाम होगा, यानी इस हर्फ को भी हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। इस तरह मिन्नार, मिन्नार, इस तरह नहीं मिन्नार बल्कि मिन्नार, आवाज़ को नाक में घुमाएंगे। यहाँ पर तनवीन की मिसाल। आमिलतुन नासिबा, आमिलतुन नासिबा। यहाँ पर तनवीन है और तनवीन के बाद हरूफ इदगाम में से नून आया हुआ है, तो यहाँ पर भी इस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। आमिलतुन नासिबा, आवाज़ को नाक में घुमाएंगे। अब वाव की मिसाल। यहाँ पर नून साकिन है और नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से वाव आया हुआ है, तो यहाँ पर भी गुन्ना होगा, यानी इस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। इस तरह मिंवाल, मिंवाल। यहाँ पर भी तनवीन है और तनवीन के बाद हरूफ इदगाम में से वाव आया हुआ है, और इदगाम का यही कायदा है कि तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इदगाम में से अगर कोई हर्फ आए तो गुन्ने के साथ इदगाम होगा। इस हर्फ को हम गुन्ने के साथ अदा करेंगे। इस तरह इलाहुम वाहिद, इलाहुम वाहिद।
ادغام کے یہ وہ حروف ہیں جو گننے کے بغیر ادا ہوتے ہیں۔ تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر ان حرفوں میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو گننے کے بغیر ادا ہوں گے۔ اگر ان 4 حرفوں میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو گننے کے ساتھ ادا ہوں گے۔ اگر ان 2 حرفوں میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو گننے کے بغیر ادا ہوں گے۔ لام را، اگر لام را تنوین یا نون ساکن کے بعد آ جائے تو گننے کے بغیر ادا ہوں گے۔ اس طرح یہاں پر نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد حروف ادغام میں سے لام آیا ہوا ہے تو اس کو ہم بنا گننے کے ادا کریں گے۔ اس طرح من لدنک، من لدنک، یہاں پر گننا بالکل نہیں کریں گے، من لدنک۔ اسی طرح یہاں پر تنوین ہے اور تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے لام آیا ہوا ہے تو یہاں پر گننا نہیں ہوگا۔ اس طرح جنات لہم، جنات لہم، ہم یہاں نون مشدد ہے تو یہاں پر گننا ہوگا لیکن یہاں پر لام کے اندر گننا نہیں ہوگا۔ اس طرح جنات لہم، جنات لہم۔ اسی طرح را کی مثال، یہاں پر نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد حروف ادغام میں سے را آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی گننا نہیں ہوگا، گننے کے بغیر ادا کریں گے۔ اس طرح مرحمہ، مرحمہ۔ اسی طرح تنوین کے ساتھ عیشت راضیہ، عیشت راضیہ، یہاں پر تنوین ہے اور تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے را آیا ہوا ہے، یعنی یہ 2 حروف ہیں جو گننے کے بغیر ادا ہوتے ہیں، لام اور را، اور 4 حروف ہیں جو گننے کے ساتھ ادا ہوتے ہیں۔ ان 6 حرفوں کو ہم حروف یرملون کہتے ہیں۔ ابھی ہم نے ادغام کے بارے میں جانا۔ ادغام کے کتنے حروف ہیں؟ 4 حروف وہ ہیں جو ہم گننے کے ساتھ ادا کرتے ہیں، 2 وہ حروف ہیں جو گننے کے بغیر ادا کرتے ہیں۔ اب اس کے ہم ہجے کرنا سیکھتے ہیں کہ ادغام کے ہجے ہم کس طرح کرتے ہیں، تو آپ بھی ساتھ میں کیجیے، انشاءاللہ پڑھنے میں آسانی ہوگی۔ یہاں پر نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد حروف ادغام میں سے میم آیا ہوا ہے تو یہاں پر گننا ہوگا۔ اس کے ہم ہجے اس طرح کرتے ہیں، میم میم زیر میم، میم زبر ما، میم ما، نون یہاں پر مدغم ہو گیا۔ ایک حرف کو دوسرے حرف کے اندر داخل کرنا یہی ادغام کہلاتا ہے۔ میم میم زیر میم، میم زبر ما، میم ما، طا زبر تا، میم متا، را 2 زیر رن، میم مطرن، میم مطرن۔ حمزہ لام زبر ال، لام یا زبر لئی، اللی، سین زبر سا، اللیسا، یہاں پر حروف ادغام میں سے لام آیا ہوا ہے۔ تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر حروف ادغام میں سے را یا لام آئے تو وہاں پر گننا نہیں ہوگا، گننے کے بغیر ادا کریں گے۔ تو یہاں پر حروف ادغام میں سے لام آیا ہوا ہے تو اس کو ہم گننے کے بغیر ادا کریں گے۔ اس طرح اللیسا، اللیسا، میم را زیر مر، را زبر را، مرا، سین و پیش سو، مر رسو، لام 2 زیر لن، مر رسولن۔ یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف ادغام میں سے را آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی گننے کے بغیر ادا کریں گے، مر رسولن، مر رسولن۔ میم نون زیر من، نون عین زیر نع، من نع، میم زبر ما، من نعمہ، تا 2 زیر تن، من نعمتن، من نعمتن۔ نون ساکن کے بعد یہاں پر نون آیا ہوا ہے تو یہاں پر گننا ہوگا، یعنی ادغام ہوگا، گننے کے ساتھ اس حرف کو ہم ادا کریں گے۔ میم لام زیر مل، لام زبر لا، ملا، دال نون پیش دن، مل لدن، ہا پیش ہو، مل لدن ہو، مل لدن ہو۔ نون ساکن کے بعد یہاں پر لام آیا ہوا ہے تو یہاں پر گننا نہیں ہوگا، بغیر گننے کے ادغام ہوگا۔ میم را زیر مر، یہاں پر را آیا ہوا ہے نون ساکن کے بعد تو یہاں پر بھی بنا گننے کے ہم اس کو ادا کریں گے، ادغام ہوگا لیکن بغیر گننے کے۔ میم را زیر مر، را با زبر رب، مر رب، با زیر بی، مر ربی، کاف زبر کا، مر ربی کا، مر ربی کا۔ اس کو ہم اس طرح نہیں پڑھیں گے مر ربی کا، بلکہ مر ربی کا صاف پڑھیں گے، گننے کے ساتھ ادا نہیں کریں گے۔ عین زبر ع، زال الف زبر زا، قزا، با نون 2 زبر بن، عذابن، نون کا پیش نک، را 2 زبر رن، نکرن، عذابن نکرن۔ تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے نون آیا ہوا ہے تو اس کو ہم گننے کے ساتھ ادا کریں گے۔ اس طرح عذابن نکرن، عذابن نکرن۔ میم الف زبر ما، لام لام 2 زبر لل، ما لل، لام پیش لو، ما للو، با زبر با، ما للو با، دال 2 زبر دن، ما للو بدن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے لام آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی بغیر گننے کے ادا کریں گے، ما للو بدن،
مالل لبدن، حمزہ خوا زبر اخ، زال زبر ز، اخذ، تارا دو زبر تر، اخذتر۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے را آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی گننا نہیں ہوگا، بغیر گننے کے ادغام ہوگا۔ رو الف زبر رو، بازیر بھی رو بھی، یا زبریہ رابیہ، تا دو زبر تن، رابیتن، اخذتر رابیتن۔ گننے کے ساتھ نہیں پڑھیں گے، بغیر گننے کے ادا کریں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ادغام کی ویڈیو اچھی طرح سمجھ آئی ہوگی، تو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔